नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ इस्लामी स्कॉलर और फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर। इस्तकबाल है मौलाना मजाजुल हक साहब का, इस्तकबाल है तमाम नाज़रीन की तरफ से। नाज़रीन आप सबका भी इस्तकबाल है हमारे इस प्रोग्राम में और आपके सवालात का भी खैर मकदम रहेगा। लेकिन उससे पहले जो अपना हमारा मौजू है उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। नाज़रीन आज का जो हमारा मौजू है वो है दीन में तदब्बुर और तफक्कुर की अहमियत। हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, उसे अक्ल दी, उसे इल्म के ज़ेवर से आरास्ता किया। दीगर मखलूक़ात या हम कह सकते हैं कि जिनों और फरिश्तों पर इंसान की जो बरतरी है उसका एक सबब इल्म भी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही नाजिल हुई उसमें भी यही अल्फाज मिलते हैं, यही तलक़ीन मिलती है। जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया इक़रा यानी पढ़ो, सूरह अलक़ की आयत आपके गोश गुजार करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़ ख़लक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमल इंसान बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। यानी पढ़ो अपने रब के नाम से। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़ ख़लक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमल इंसान बिल क़लम, जिसने इंसान को कलम के ज़रिए सिखाया और सिखाया वो तमाम चीज़ें जो वो नहीं जानता था। तो हम देखते हैं कि पढ़ने की या इल्म हासिल करने की बहुत तलक़ीन मिलती है। इल्म हमें जो है वो अशरफुल मखलूक़ात बनाता है, हमारे फ़िक्र व नज़र को वुसअत बख्शता है, हमारे जहन व दिल के दरीचों को वाक़ करता है और हमें एक नज़रिया, एक विज़न देता है जिससे कि हम चीज़ों को बेहतर तौर पर समझ सकें और एक नज़रिया कायम कर सकें। यही चीज़ तदब्बुर व तफक्कुर कहलाती है। तो इससे पहले कि हम तदब्बुर व तफक्कुर पर बात करें, हम मौलाना साहब से जान लेते हैं कि इल्म की जो अहमियत है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल की रोशनी में हम देखें तो क्या मिलता है मौलाना साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी। आपका जो सवाल है असल में इल्म की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पैदा क्यों किया। असल में अल्लाह के पास तो मखलूक पहले से मौजूद थी, उसकी हम्द व सना के लिए फ़रिश्ते। एक हदीस कुदसी मिलती है कि अल्लाह ये कहता है कि मैं छुपा हुआ ख़जाना था और मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, इसलिए ऐसी मखलूक पैदा की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिसको विल दे के भेजा कि वो चाहे तो मेरा इनकार करे, चाहे तो मुझे मान ले। अब ऐसी मखलूक के लिए विल के लिए एक चीज़ ऐसी ज़रूरी थी उसे देनी जिससे कि वो पहचान कर सके अच्छे और बुरे की, और वो चीज़ अक्ल है। कुरान ये कहता है कि अल्लाह ने अक्ल बनाने के बाद उसे ज़मीन और आसमान पे पेश किया, लेकिन सब ने इसे उठाने से इनकार कर दिया। इंसान ने इसे उठा लिया, बल्कि अल्लाह ने लाड में उस आयत में आखिर में ये भी कहा कि इंसान जाहिल मतलब जालिम और जाहिल है। वो इसी वजह से कहा कि इसने बिना सोचे समझे इस अक्ल को ले लिया और उसके बाद फिर दुनिया को आगे बढ़ाने की कोशिश की। यहाँ अक्ल की अहमियत का अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात इंसान को बनाया, इसीलिए इम्तियाज़ दिया, इसीलिए मुमताज़ किया और चीज़ों से, अक्ल की वजह से कि अक्ल से इस कदर डिस्कवरी, इस कदर तजुर्बात इंसान ने इतनी तरक्की की है। और अल्लाह चाहता भी यही था कि इंसान अक्ल के इस्तेमाल के बाद फिर उस मालिक तक पहुँचे जिसने सारा ये क्रिएट किया है। तो इल्म की अहमियत इसलिए बढ़ जाती है कि अल्लाह ने अक्ल पैदा ही इल्म के लिए की है कि तब आदमी इल्म सीखे। और जो आयतें आपने पढ़ी हैं कुरान की, उसका मतलब ये है कि शुरुआत करो पढ़ाई से अपनी ज़िंदगी की। तो इल्म जो है वो इंसान का सरमाया है एक हिसाब से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मेन मकसद है बनाने का दुनिया में इंसान को कि वो अपनी अक्ल इस्तेमाल करके इल्म हासिल करे। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इल्म के बारे में बहुत सारी अहादीस हैं। हुज़ूर ने ये भी फरमाया कि तमाम जितने भी मुसलमान मर्द औरत हैं उन पर इल्म का हुसूल फ़र्ज़ है। और इंसान बिना इल्म के, आप देखें जो जाहिल लोग हैं वो कितनी बुरी ज़िंदगी गुजारते हैं, किस तरह से जानवरों से ही बदतर उनकी ज़िंदगी होती है। बल्कि कुरान ने भी उन्हें यही बात कही कि ये जानवरों से ही बदतर है जो अपनी अक्लों का इस्तेमाल नहीं करते। बिल्कुल। यहाँ हम इल्म नाफ़े की बात करें तो वो इल्म नाफ़े क्या है मौलाना साहब? इल्म नाफ़े असल में ये है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात, उसके रसूल और उसकी शरीयत जो भी नबी लेके आए हैं वो उन जाहिल या उन ना इल्म लोगों तक बात पहुँचाना और उन्हें उन गुनाहों से, उन शिर्क से, कुफ्र से बचाना, ये इल्म नाफ़े है असल में। कि जो अल्लाह का मिशन है कि मेरे बंदे जो हैं वो आग से बचें और किसी तरह जन्नत की तरफ जाएं, लोगों को बुराई से रोकना, अच्छाई की तलकीन करना इल्म नाफ़े है, जिससे जितनी भी इंसानियत है उसकी फलाह हो, उसकी
زندگی آسان ہو، اس لیے جو بھی چیزیں آپ ڈسکور کرتے ہو انسانیت کے لیے، اس کی اچھائی کے لیے، اس کی دنیاوی زندگی آسان ہو اور آخرت کی بھی زندگی آسان ہو، وہ ساری کی ساری فلاح والی علم کی چیزیں ہیں۔ حضرت عمر کا معمول تھا کہ وہ ہر شخص سے جب وہ ملتے تھے تو کچھ نہ کچھ پوچھتے تھے، دریافت کرتے تھے۔ یہی حال صحابہ کا تھا۔ اگر ہم اصحاب صفہ کو دیکھیں تو ان کا کام ہی یہی تھا، وہ ہر وقت بس دین کی تعلیم حاصل کرنے میں یا آپس میں اس میں ڈسکس کرنے میں اور دوسروں تک پھیلانے میں مصروف رہتے تھے۔ تو یہ عمل ہم دیکھتے ہیں کہ آج بہت محدود ہو گیا ہے، یا اس میں بھی ہم نے جو ہے وہ تخصیص کر لی ہے، دنیاوی علوم اور دینی علوم دونوں کو دائروں میں بانٹ دیا ہے یا خانوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ رسول پاک کے زمانے میں علم خانوں میں جو ہے وہ منقسم نہیں تھا، پھر آج ایسا کیوں ہو گیا ہے؟ وہ اصل میں بس کمرشلائز ہو گئی ساری دنیا، لوگ پیسے کے پیچھے اس طرح سے پڑے ہوئے ہیں۔ علم کا جو پہلے حصول تھا، اس کا مقصد جو تھا وہ لوگوں کی اپنی تربیت اور اپنی زندگی کو آسان اور آخرت کی زندگی کو آسان کرنا تھا۔ اب علم کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد ہے، آپ پورے معاشرے میں ڈھونڈ کے دیکھ لیں، آپ کو ایک بھی آدمی کی نیت یہ نہیں ملے گی کہ علم سکھانے کے پیچھے اس کی نیت جو ہے وہ آخرت ہے۔ جو ہمارے دینی مدرسے ہیں، میں سب کو نہیں کہہ رہا، لیکن زیادہ تر میں جو بچوں کو داخل کیا جاتا ہے، نیت یہ ہوتی ہے کیونکہ بہت غریب لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس کھانے پینے پہننے کو نہیں ہوتا، وہ اس نیت کے ساتھ کہ بچے ہمارے یہاں پل بڑھ جائیں گے۔ جو بڑے بڑے کالجز ہیں، بڑے بڑے اسکولز ہیں، جو بہت بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کا مقصد اچھی نوکری ہے یا بڑا بزنس۔ ایک کا بھی مقصد اب مطلب میں 99% تو کہہ سکتا ہوں، 100% تو اس لیے نہیں کہہ سکتا کہ اچھے لوگ ابھی بھی باقی ہیں، ان کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہمارے بچوں کی تربیت ہو، ان کی کریکٹر بلڈنگ ہو، یا یہ اچھے انسان بنے، معاشرے کے لیے کچھ دے، بلکہ اب صرف اور صرف جابس اچھے بزنس، بڑے آدمی بن جائیں، لگژریز ہوں ان کے پاس ساری۔ یہ مقصد اصل میں علم کا حصول کا جو مقصد تھا نا، وہ بالکل بدل گیا، صرف اس وجہ سے کہ لوگ کمرشلائز ہو گئے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے عقائد بھی پہلے کی طرح مستحکم نہیں رہے، جیسے ہم سے پہلے کے جو لوگ تھے ان کا ایمان یا ان کا اعتقاد، ان کا عقیدہ بڑا مضبوط تھا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں بھی ہم نے سب کچھ اپنا مرکز و محور، اپنا مطلوب و مقصود دنیا بنا لیا ہے، دنیاوی جاہ و حشمت بنا لی ہے، اور ہم نے آخرت کو یا یوم الحساب کو یا روز جزا کو، مرنے کے بعد کی زندگی کو، ان چیزوں کو فراموش کر دیا ہے۔ ہم اپنے بچوں کی بھی جب تعلیم و تربیت کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں یہ کون سا بلند مقام حاصل کر سکتا ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے ان کی اخروی نجات یا اخروی زندگی کے لیے کیا تربیت کی ہے۔ اصل میں آپ یہ دیکھیں کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے جو اپنا کلام بھیجا ہے نا، اسے ہدی للمتقین کہا ہے، مطلب ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ وہ لوگوں نے اسے ثواب کا کلام بنا لیا اور صرف اس کی تلاوت پہ ہی زور دے کے بچوں کو بھی قرآن سکھا دیتے ہیں تلاوت، جب آپ کو یہی نہیں پتا کہ اس میں اللہ کیا چاہتا ہے، کیوں اس نے کلام بھیجا، کس طرح اس میں ہدایت ملے گی، کس طرح تقوی اختیار کریں گے ہمارے بچے۔ اصل میں اس وجہ سے بہت فرق پڑا ہے کہ جو اللہ کا کلام ہے اس میں نہ تو غور و فکر ہے، نہ اس کا ترجمہ پڑھنے دیتے ہیں، نہ پڑھتے ہیں، مطلب خود بھی نہیں پڑھتے لوگ، اور صرف اس کے 2-4 رکوع پڑھے یا 1-2 پارے پڑھے اور اس میں یہ سمجھ لیا کہ ہمارا کام ہو جائے گا۔ ثواب کی کتاب واقعی وہ ہے، لیکن اصل میں جو مقصد قرآن کو بھیجنے کا تھا وہ ہدایت تب ملے گی جب اسے علم حاصل کریں گے، اس کا اس میں غور و فکر کریں گے۔ اسی لیے بچوں کو ضرور علم جو ہے وہ شروعات جو کریں وہ قرآن سے کریں، اور علم میں بھی بانٹیں نہ بالکل بھی کہ دنیاوی علم اور اصلی علم الگ الگ ہیں۔ تمام پوری دنیا کا جو علم ہے وہ ہمارا علم ہے، ہمارے لیے اللہ نے اتارا ہے، عقل ہمیں دی ہے، سیکھنے کے لیے دی ہے۔ آج جتنی بھی قومیں ترقی پہ ہیں وہ آپ دیکھیں وہ صرف اسی وجہ سے ہیں کہ وہ اللہ کی اس پوری کائنات میں پھیلی ہوئی چیزوں پہ غور و فکر کرتے ہیں، ڈسکوری کرتے ہیں، اور پھر لوگوں کی فائدے کے لیے ان چیزوں کا استعمال لوگوں کے لیے کراتے ہیں جس سے انہیں عزت ملتی ہے۔ اب یہ جہاز ہیں، مطلب کوئی بھی چیز آپ XYZ کاریں لے لیں آپ، یا استعمال کے لیے فون، موبائل وغیرہ، جنہوں نے زندگیوں کو آسان کیا ہے، یہ سب ڈسکور کیا لوگوں نے عقل سے، علم سے۔ علم حاصل کریں اس وجہ سے کہ لوگوں کو، انسانوں کو فلاح دیں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، جس سے کہ آپ کی نیت بھی صحیح ہو آپ کی اور آخرت بھی آپ کی درست ہو۔ اس لیے دنیاوی علم بھی ضروری ہے، دینی بھی علم ضروری ہے، اور یہ الگ الگ نہ کریں بلکہ اپنے بچوں کو بیلنس کے ساتھ دونوں چیزیں سیکھیں۔ بالکل، یہ تو والدین کی ذمہ داری ہے۔ جب ہم اپنی انفرادی زندگی کی طرف دیکھتے ہیں مولانا صاحب، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے کچھ چیزوں کو، کچھ صورتوں کو یا قرآن کے کچھ حصے کو کسی خاص عمل کے لیے مخصوص کر لیا ہے، جبکہ قرآن کے ہر لفظ میں، ہر جگہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جہان معنی پوشیدہ ہے۔ ہم سے پہلے ہم دیکھتے ہیں، اگر صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیں تو وہ پڑھتے تھے، غور کرتے تھے، روتے تھے خشیت الہی سے بھی، اور اس کے مضمون کی معنی آفرینی کو جاننے کے بعد۔ آج وہ چیز جو ہے وہ کہیں مفقود ہے۔ ہم نے کچھ صورتوں کو مخصوص کر لیا ہے کہ اس میں رزق میں برکت ہوتی ہے، اس سے
عذاب قبر دور ہوتا ہے، اس سے جو ہے وہ دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. تو یہ جو عمل ہے کہ ہم نے اسے کچھ اپنے مخصوص مقاصد کے لیے مختص کر لیا ہے، جبکہ قرآن پاک پورے کا پورا پڑھنا جو ہے وہ ثواب ہے. بے شک، اصل میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ لوگوں نے اسے جو اس کا مقصد تھا آنے کا اسے تو فراموش کر دیا اور اس کے اپنی طرف سے کچھ چیزیں نکال لی. حالانکہ وہ بھی فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. کلام پاک جو ہے وہ شفا بھی کہا ہے قرآن میں اللہ نے قرآن کو، تو وہ شفا بھی ہے واقعی، اس سے شفا بھی لوگ حاصل کرتے ہیں، دعائیں بھی کریں اس سے. تمام وہ چیزیں جو آپ بتا رہی ہیں وہ اس سے حاصل کریں، لیکن اصل چیز جو مقصد ہے کسی بھی چیز کا اصل مقصد پہلے ہو، اس کے بعد اس سے چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی لی جا سکتی ہیں. ثواب ہے یا دعاؤں کے لیے، دعائیں قبولیت کے لیے چیزیں پڑھنا ہے، رزق کے لیے چیزیں پڑھنا، کوئی حرج نہیں ہے ان میں. لیکن سب سے پہلی چیز تو ہدایت ہے کہ آپ کا ایمان ہی درست نہ ہو، آپ کا توکل ہی اللہ پہ نہ ہو. آپ کسی صورت پہ توکل کر لیں، اللہ سے آپ کا جوڑ ہی نہ ہو، پڑھے جائیں آپ صورتیں، اس سے ہوتا کیا ہے؟ جب تک آپ کا اللہ پہ توکل نہیں ہوگا تب تک وہ کوئی بھی صورت یا کوئی بھی تصویر کوئی بھی چیز کام نہیں کرے گی. اصل چیز جو ہے نا وہ ہم کریشن ہے اللہ کی، ہمارا کریٹر سے تعلق ہونا چاہیے اور ہمیں پتہ ہونا چاہیے اس نے ہمیں یہاں کیوں پیدا کیا، کیا مقصد تھا. یہی علم کا شعبہ ہے اصل میں. تو ہمیں یہ پہچان کر لینا کہ اللہ نے ہمیں کیوں بھیجا، اللہ کیا ہے، کہاں سے کس طرح سے ہمیں پیدا کیا ہے، کیا مقصد تھا. اصل میں اللہ کی معرفت حاصل کرنا ہی انسان کے پیدا کرنے کا مین مقصد ہے اللہ کا، کہ میں پہچانا جاؤں. پہچانے جانے سے مطلب یہ ہے کہ اللہ کی معرفت حاصل کی جائے، اور وہ سوائے علم کے کسی ذریعے سے ہو نہیں سکتی. کہ اگر جب تک علم آدمی کو نہیں ہوگا، آپ دیکھیں نا کوئی تصویر آپ دیکھیں تو تصویر دیکھنے کے بعد آپ اس کے مصور تک پہنچتی ہیں، اس کی سوچ تک کہ اس تصویر میں اس نے ان رنگوں کا، اس طرح کی چیزوں کا کیوں استعمال کیا. کوئی بھی کریشن آپ لے لیں اٹھا کے، اس کریٹر تک آپ جب تک نہیں پہنچ سکتی جب تک اس کریشن میں آپ اس کی سوچ کو دیکھیں گی اس نے یہ کیوں کریٹ کی چیز. تو اگر ہم یہاں دنیا میں پھیلی ہوئی تمام چیزوں کو، اللہ رب العزت کی بنائی ہوئی تمام چیزوں میں غور و فکر شروع کریں گے تو آپ یقین کریں ہم اللہ تک پہنچ سکتے ہیں. لوگ پہنچتے ہیں، صحابہ کرام اللہ تک پہنچے، اللہ سے معرفت حاصل کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے انہیں تعلیمات دی ہیں، حضور کی تعلیمات 63 سال کی زندگی ہمارے بیچ میں موجود ہے اب بھی، مطلب وہ کتابی شکل میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی شکل میں ہمارے پاس ہے وہ. لیکن ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. ہم اصل میں اتنے زیادہ دنیا میں ملوث ہو گئے. ہمیں اللہ رب العزت نے دنیا کے لیے تھوڑی بنایا تھا. انسان کو اللہ نے ٹیسٹ کے لیے بھیجا ہے یہاں 60-70 سال کے لیے. اس کے بعد ایک نہ ختم ہونے والی زندگی آنے والی ہے، اسے فراموش کرنے کی وجہ سے ہم یہاں پریشان ہیں. اگر ہمیں وہ یاد رہے تو ہماری یہ زندگی بھی آسان اور وہ زندگی. ایک چھوٹی سی بات اور مولانا صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کو کہا ہے ہدی للعالمین، یعنی رہتی دنیا تک تمام جہانوں کے لیے یہ ہدایت کا ایک ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ کی معرفت بھی جیسے آپ نے فرمایا کہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ ہم اس کو قرآن پاک کے دینی تعلیمات میں تلاش نہ کریں. معرفت نفس سے عرفان الہ تک کے مدارج طے ہوتے ہیں. تو معرفت نفس کیسے ہو؟ معرفت نفس بھی وہ یہ دیکھیے آپ، اس کا اصل میں غور و فکر کا قرآن نے بار بار آپ کو حکم دیا ہے ایک حساب سے. اور اس کا بہت بڑا ثبوت جو ہے قرآن کی صورتوں کے نام دیکھیں آپ. اللہ رب العزت نے پہلی صورت جو ہے سورہ فاتحہ، اس میں تو اپنی حمد و ثنا کے بعد دوسری صورت کا نام ہی جانور پہ رکھا ہے. بقرہ کہتے ہیں گائے کو، اس کے بعد آل عمران ہے، اس کے بعد نساء کہتے ہیں عورت کو. مطلب انسان، پہاڑ، ندی، کیڑے مکوڑے، جانور، ان کے اوپر نام رکھے ہیں غور و فکر کی وجہ سے. اسی میں انسان اپنے اوپر بھی غور و فکر کرے گا کہ میں کیوں پیدا ہوا، مجھے کیوں بھیجا گیا، میں کیا چیز ہوں. قرآن میں اللہ رب العزت نے کہا کہ میں نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا، پھر اس میں اپنی روح پھونکی. بالکل. اب آپ دیکھیے کہ کتنی امتیاز کی بات ہے یہ کہ اللہ رب العزت اپنی روح پھونکنے کی بات کر رہے ہیں انسان میں. اشرف المخلوقات ایسے ہی تھوڑی کہا جاتا ہے انسان کو، اس میں چیزیں ہیں موجود کہ اللہ رب العزت اپنی روح پھونک کے ایک چیز کو بنا رہے ہیں، اور وہ پھر گناہوں میں ملوث ہو، اپنے اوپر غور و فکر ہی نہ کرے کہ میں کیا چیز ہوں، اپنی ویلیو ہی نہ سمجھے. ہمیں تو فخر ہونا چاہیے اس بات پہ کہ ہمارے اندر تمام کریشن سے الگ اللہ نے اپنی روح پھونک کے ہمیں. بالکل، بہت دلچسپ یہ موضوع ہے اور یہ سلسلہ تھوڑا سا اور وقت کا متقاضی ہے. 2 کالرز ہمارے ساتھ ہیں، آئیے ہم کو شامل کرتے ہیں اور موقع ملا تو انشاءاللہ پھر اس پر بات جاری رکھیں گے. ماجدہ صاحبہ اور سالار بھائی. سالار بھائی تھوڑا سا انتظار. ماجدہ صاحبہ آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ ہاں، میں جیسے تہجد کا نماز پڑھنے اٹھتی ہوں تو فجر بھی پڑھ لیتی ہوں، تو اشراق کے اٹھ کے کام کر لیتی ہوں فجر کے بعد، تو اشراق نہیں پڑھ سکتی. جی، آپ کہنا کیا چاہ رہی ہیں کہ فرض نماز کے بعد آپ کو کاموں میں فرصت نہیں ملتی؟ تو جیسے کہتے ہیں کہ اشراق ابھی فجر پڑھ لیے تو اٹھ کے کام کرنے لگے تو اشراق نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک. سالار بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سالار بھائی. باجی سوال میرے 2 ہے. پہلا سوال تو یہ ہے کہ جیسے ہم
चाय दूध या पानी या समझो सालन में अगर कभी सर का बाल गिर जाए या मक्खी गिर जाए तो उसे निकाल तो देते हैं, लेकिन उसे खाने से पहले हमें कौन सी दुआ पढ़ना चाहिए, अरे वो हम खा सकते हैं या नहीं खा सकते। दूसरा सवाल ये है कि जैसे अभी नवे इमारतें बन रही, बिल्डिंगें बन रही, तो उसमें संडास बाथरूम एक ही जगह पे रहता है, बैतुल खला और गुसल खाना, तो क्या उसमें गुसल अपना पूरा कंप्लीट होता है? ठीक, थोड़ा सा इंतजार सालर भाई। नाज़रीन एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर हुए। नाज़रीन वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आइए सवालात की जानिब बढ़ते हैं। बहन ने जो सवाल किया, मौलाना साहब के तहज्जुद की नमाज़ पढ़ लेती हैं, फजर भी अदा होती है, मसला इशराक का है, उसके लिए क्या करें? असल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे ऊपर जो नमाज़ फ़र्ज़ दी की हैं वो 5 नमाज़ें हैं और बाकी नफिल हैं। नफिल कहते हैं नफ़े को, तो वो हमारे अपने ऊपर है, ऑप्शनल है। अगर हम पढ़ना चाहें और पढ़ सकें तो पढ़ें, वरना कोई गुनाह नहीं है अगर छूट जाए वो कामों में। बल्कि उनके ऊपर घर के काम ज़्यादा फ़र्ज़ हैं, अपने बच्चों को स्कूल भेजना, अपने हस्बैंड को ऑफिस भेजना, घर के काम करना। फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद पहले ये फ़र्ज़ है। अगर एक भी नफिल वो नहीं पढ़ेंगी, तहज्जुद भी नहीं पढ़ेंगी तो चलेगा। घर के कामों से अगर वो कोताही करेंगी और उनके हस्बैंड नाराज़ होंगे या बच्चों को दिक्कत होगी तो उसमें अल्लाह के यहाँ उनको जवाब दे होंगी, बल्कि नफिल नमाज़ों की कोई जवाब दे वो नहीं है। जी, सालार भाई का सवाल यह है कि कुछ खाने पीने की चीज़ों में अगर बाल गिर जाता है तो वो तो चीज़ निकाल दी जाती है, लेकिन क्या वो काबिल इस्तेमाल रहती है? बिल्कुल काबिल इस्तेमाल है, बल्कि मक्खी गिरने का भी उन्होंने जिक्र किया है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार ये बात फरमाई कि कभी अगर तुम्हारे खाने पीने की चीज़ों में मक्खी गिर जाए तो उसे अच्छी तरह डुबो लो, क्योंकि एक पर में उसके नुकसान है और एक पर में उसके फ़ायदा है, तो वो बराबर हो जाता है, बैलेंस हो जाता है। पूरी हदीस है उसके बारे में, उसे डुबो के फेंक दो मक्खी को, उसके बाद उस चीज़ को आप इस्तेमाल कर सकते हो। कोई दुआ वगैरह उसे मज़ीद पाक करने के लिए? बिस्मिल्लाह पढ़ के खा लें, एक तो अल्लाह का नाम लेके, और एक इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़, कि बेशक मेरा रब हर चीज़ से हिफाजत करने वाला है। तो जब वो हिफाजत की दुआ पढ़ के खाएंगे तो इंशाल्लाह कोई नुकसान नहीं होगा। जी, अब मसला जो है वो अटैच्ड बाथरूम का है। अब देखते हैं कि गुस्ल खाना भी वहीं है, बैतुल खला भी वहीं है। बहुत से लोग होते हैं जो गुस्ल करने के बारे में जो उनके दिमाग में ये शक होता है कि न जाने हमारा गुस्ल हुआ या नहीं हुआ। नहीं, बिल्कुल गुस्ल हो जाता है। जिस ज़माने में हम रह रहे हैं इसमें पूरे पक्के बाथरूम बनते हैं। पहले ज़माने में जब तक ये सीमेंट वगैरह का मामला नहीं था तो मिट्टी होती थी, तो उस टाइम जो है वो मिट्टी के टाइम में वो मिट्टी पे गंदगी गिरती थी और उसमें जज़्ब हो जाती थी और वो काफ़ी देर तक गीली रहती थी मिट्टी, तो उस टाइम तो वो पाकी की वो मामला जो था ठीक नहीं था। लेकिन अब जिस तरह के बाथरूम हैं, पत्थर या ईंटें वगैरह लगने के बाद सीमेंट के फर्श होते हैं, उसमें वो गंदगी बहा दी जाती है, बल्कि 3 बार पानी बहा दें वहाँ से जहाँ पे भी गंदगी उन्हें महसूस हो रही हो। और कोई वहम ना करें, इस्लाम में ना घिन है ना वहम है, सिर्फ पाकी है और सफाई है। तो इसलिए बिल्कुल आप अपना दिल पक्का रखें कि आप पाक भी हो रहे हैं, आपका गुस्ल भी हो रहा है, और ये तमाम इस तरह के बाथरूम इंशाअल्लाह ताला आपकी तहारत के लिए ठीक है। बहुत शुक्रिया। परवीन साहिबा फरमाइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। जी परवीन साहिबा, वालेकुम अस्सलाम, सवाल बताइए। मैडम मुझे 3 साल हो गए मेरी शादी को और मैं बेलौद हूँ, मुझे ये दुआ बता दीजिए। और मेरी जो 3 रसोली थी उसका ऑपरेशन हो चुका है, 1 साल हो गई और मुझे फिर से रसोली हो गई है। तो मैं चाह रही हूँ कि आप मुझे कुछ मौलाना साहब से कोई दुआ करवा दीजिए। और आप ये बताइए कि ये रसोली आपको कहाँ पर है परवीन? जी रसोली ओवरी में है। क्या कह रही? ये आपको जो रसोली है इस जिसका ऑपरेशन होना है ये कहाँ है? मेरा ऑपरेशन हो गया, यूट्रस में है। यूट्रस में दोबारा फिर हो गई। जी, तो यहाँ हम आपसे अगर कुछ हिकमत के बारे में जानना चाहें मौलाना साहब, आपको इसमें भी यद-ए-तूला हासिल है, तो ज़रूर जानेंगे कि रसोली दोबारा ना हो इसके लिए हिकमत में क्या मौजूद है। लेकिन उससे पहले रेहाना साहिबा से बात कर रहे हैं। फरमाइए रेहाना साहिबा, सवाल क्या है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी रेहाना जी, मैं कहना चाह रही हूँ तो मेरे हस्बैंड को गुस्सा बहुत आता है, जरा जरा सी बात पे गुस्सा करते हैं और अल्लाह को बिल्कुल नहीं मानते, और कुछ बोलो तो बोलते हैं कि कोई किताब के बारे में किसी बारे में बताओ, बोलते हैं कि ये तो इंसानों ने लिखी हुई है, कोई ऊपर से थोड़ी लिखी हुई है। बिल्कुल मतलब मानते ही नहीं है अल्लाह को, और बिल्कुल मतलब घर में भी गौर नहीं करते, बच्चों को नहीं देखते, कुछ नहीं करते। पता नहीं क्या बात है। रेहाना साहब, आपके शौहर का नाम क्या है? मुमताज आलम। मुमताज आलम। जी जी मौलाना साहब, पहले तो सवाल बहन का जिनके रसौली है
وہ یہ کریں کہ 3 انجیر روز نہار منہ کھانا شروع کر دیں. اگر انہیں شوگر ہو تو رات کو بھگو دیں, صبح پانی پھینک دیں اس کا, اس طرح سے کھا لیں جس سے کہ اس کا میٹھا جو ہے وہ پانی میں چلا جائے. ورنہ 3 انجیریں روز کھائیں وہ انشاءاللہ نہار منہ, ان کی رسولی جو ہے وہ پہلے گھٹنی شروع ہو جائے گی. اور ایک سویا کے بیج آتے ہیں, وہ نہار منہ 3 دن تک پیریڈ سے پاک ہونے کے بعد کھائیں. پیریڈ سے پاک ہونے کے بعد پہلے دوسرے تیسرے دن نہار منہ سویا کے بیج 1 چٹکی دودھ سے, 1 چٹکی سویا کے بیج دودھ سے نہار منہ 3 دن تک پاک ہونے کے بعد, اور 3 انجیر روز نہار منہ کھاتی رہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کی رسولی کم ہوتی جائے گی اور پریگننسی ہو جائے گی. جی. اور اس کے لیے دعا یہ کریں کہ 300 بار یا رحمان یا رحیم یا اللہ, اور 40 بار آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ کے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ انہیں اولاد سے نواز دے. اس کا وقت کیا ہوگا؟ یہ اثر کے ٹائم کریں گی تو بہت بہتر ہوگا. 40 دن کا اگر یہ عمل بنا لیں اسے تو بہت جلدی فائدہ ہو جائے گا. صرف پیریڈ کے دن آگے بڑھائیں, باقی کوئی ناغہ نہ کریں. بہت شکریہ. ریحانہ صاحبہ کے شوہر کو غصہ بہت آتا ہے, قرآن پاک وغیرہ کے بارے میں بھی جیسے انہوں نے نازیبہ کلمات ادا کیے, تو یہ کہاں تک درست ہے؟ ریحانہ کو یہ چاہیے کہ ان سے زیادہ بحث نہ کرے اور اللہ سے دعا کرے. ریحانہ کو یہ چاہیے کہ 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے اللہ کے آگے کہ اللہ ان کے ایمان کی درستگی کر دے اور انہیں ہدایت دے دے اس طرح سے کہ یہ الٹے سیدھے جو قول وہ نکالتے ہیں منہ سے وہ نہ نکلیں. اور ایمان اور نماز کی مضبوطی کے لیے اللہ رب العزت نے اپنے کلام میں دیکھیں سورہ آل عمران ہے, اس کی 8 نمبر آیت جو ہے اس کا ورد یہ کریں, ان کے اوپر دم کریں, اور ایک سرانے کھڑے ہو گئے 21 بار یا شہید پڑھ کے ان کے اوپر دم کر دیں. انشاءاللہ 3-4 دن میں بہت فائدہ نظر آنے لگے گا. لیکن بحث زیادہ نہ کریں, اس سے بچیں, کیونکہ ان کے منہ سے جتنے الٹے سیدھے کلمے نکل رہے ہیں وہ ان کے نام لکھے جا رہے ہیں. قرآن میں اللہ رب العزت نے یہ کہا ہے کہ تم تو عمل کر کے بھول جاتے ہو لیکن میں لکھ لیتا ہوں. تو ان کے سارے وہ اعمال لکھے جا رہے ہیں. اس لیے ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ اس حالت میں اگر ان کی موت ہو گئی تو کفر کی حالت میں ہوگی. اس لیے جتنی جلدی ہو اللہ سے دعا کریں اور ان کی ہدایت کے لیے عمل بھی کریں جو میں بتا رہا ہوں. انشاءاللہ واپس آ جائیں. دل کے اچھے آدمی ہیں لیکن الٹے سیدھے لوگوں کی باتوں میں آگے اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. بہت شکریہ. آئیے رئیسہ صاحبہ سے بات کریں. بتائیے بہن, سوال کیا ہے؟ ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے 2 سوال ہیں. جی بتائیے. میری شادی کو 7 سال ہوئے. میرے شوہر کا پہلے سے ایک لڑکی سے, ہندو لڑکی سے تعلقات تھا, تو انہوں نے اس کے ساتھ شادی کر لی ابھی 7 سال کے بعد میں, اور وہ امریکہ میں تو وہ اپنے پاس بلا رہی ہے, تو وہ اس کے کہنے پہ ڈیورس بھی مانگ رہے ہیں مجھ سے. تو مجھے ایسے کچھ وظیفہ بتائیے کہ شوہر کے دل میں میرے لیے محبت پیدا ہو اور وہ ڈیورس نہ ہی دے مجھے. مجھے 2 لڑکیاں بھی ہیں. رئیسہ, ایک چھوٹا سا سوال آپ سے جاننا چاہیں گے. آپ سے آپ کے شوہر کی شادی پہلے ہوئی, یہ ان کے نکاح میں بعد میں آئی, آپ کو ان کے ساتھ رہنا یا ان کی دوسری بیوی کا ہونا منظور ہے؟ آپ کی شادی کو 7 سال ہو گئے. وہ جن سے ان کا پہلے افیئر تھا انہوں نے ان سے شادی اب کی ہے. کیا آپ اس بات پہ تیار ہیں کہ آپ ان کی اہلیہ وہ آپ کی جو جن سے انہوں نے شادی کی ہے وہ آپ کی ان کی زوجیت میں رہیں آپ کے ساتھ ساتھ؟ آپ انہیں قبول کر رہی ہیں؟ نہیں, وہ تو ہندو ہی ہے ابھی. میں تو کچھ جھگڑا بھی نہیں کرتی ہوں اس چیز کے لیے. جی, یہاں معاملہ جو ہے کچھ اور بھی ہے. ایکسپٹ کر لیا میں نے, پھر بھی وہ مجھے ڈیورس دینے کے لیے بول رہی ہے ان کو. ٹھیک ہے. خوشنودہ صاحبہ آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ جی خوشنودہ صاحبہ فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی باجی, میرا سوال جو ہے وہ میرے شوہر کے متعلق سے ہے. جی جی, وہ یہ کہتے ہیں کہ داڑھی جو ہے ہم مطلب کسی بھی حد تک کتنی بھی بڑی رکھ سکتے ہیں یا اسے کچھ ناپ کے رکھنی ہے. اور دوسرا میرا سوال باجی یہ ہے کہ جیسا ہم نے امام صاحب کے ساتھ میں جمعے کی نماز ادا کر لی جمعے کی, تو ہمیں ظہر کی نماز عورتوں کو الگ سے پڑھنی پڑے گی. ہماری نماز ظہر کی بھی ادا ہوگی جمعے کی نماز پڑھنے کے ساتھ میں. ٹھیک ہے. جی مولانا صاحب, اگر پہلے ہم ان کا سوال لے لیں خوشنودہ صاحبہ کا, جیسے انہوں نے بتایا کہ رئیسہ صاحبہ کا کہ ان کے شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے. اب معاملہ یہاں یہ بھی ہے کہ وہ صاحب اسلام نہیں ہے, تو ایسی صورت میں ان کا نکاح کیا یہ درست ہے؟ نہیں, ان کا نکاح تو ہو ہی نہیں سکتا غیر مسلم عورت سے جب تک وہ ایمان میں نہ آ جائے. لیکن ان کا نکاح برقرار ہے اور انہیں اپنے اللہ کے آگے گر گڑانا چاہیے کہ ان کے شوہر ان کے پاس واپس آ جائیں, انہیں طلاق نہ دیں, کیونکہ وہ تو بدکاری میں مبتلا ہیں اس عورت کے ساتھ. انہیں یہ چاہیے کہ عشاء کے بعد 360 بار ربی انی مغلوب فانتصر
سورہ قمر کی 10 نمبر آیت ہے یہ، ربی انی مغلوب فانتصر، 360 بار عشاء کے بعد مستقل پڑھیں، انشاءاللہ وہ دیکھیں گی ان کے ہسبینڈ میں بہت جلدی تبدیلی آئے گی۔ یا ودود پڑھ کے 1000 بار کسی بھی دن چینی یا نمک دم کر کے رکھ لیں مغرب کے بعد 1000 بار یا ودود، اور وہ اپنے ہسبینڈ کو کھلائیں، انشاءاللہ اس سے بہت جلدی ان میں فرق نظر آنے لگے گا۔ 21 بار یا شہید کا دم کرے سرانے کھڑے ہو کے، اس سے بھی انہیں بہت فرق پڑے گا۔ جی یہاں ایک چھوٹا سا سوال اور بھی ہے، جیسے اگر ان کے شوہر ساحل سمندر پار امریکہ میں رہ رہے ہیں تو کیا ایسی صورت میں تو وہ کھلا نہیں سکتی، تصویر پہ دم کر سکتی ہیں؟ نہیں، تصویر پہ دم کرنے سے پھر صرف دعا ہے، اور اللہ سے مانگیں۔ وہ جو میں نے انہیں آیت بتائی ہے وہ بہت بڑھیا آیت ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اول تو تمام آیتیں بہت بڑھیا ہیں، لیکن ان کاموں کے لیے بالکل اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں بالکل مغلوب ہو چکی اور اللہ آپ میری مدد کیجئے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی مدد بالکل آتی ہے، وہ کر کے دیکھیں کتنا فائدہ انہیں محسوس ہوگا انشاءاللہ۔ ساجدہ صاحبہ آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ ہلو جی ساجدہ صاحبہ فرمائیے۔ ہلو جی ساجدہ صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے؟ ٹی وی کی آواز اگر آپ نے تیز کر رکھی ہے تو تھوڑی دیر کے لیے کم کر دیجئے، ان سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پائے گا۔ اب جو سوال یہ ہے، بہن نے دریافت کیا ہے کہ جمعے کی نماز اگر امام صاحب کے ساتھ ادا کر لی ہے تو کیا الگ سے پھر ظہر کی نماز بھی ادا کرنی ہے عورتوں کے لیے؟ عورتوں کے لیے اور مردوں کے لیے ایک ہی حکم ہے۔ اگر مان لو یہ کہیں ایسی جگہ پہ ہیں جہاں انہوں نے امام صاحب کے ساتھ جمعے کی نماز ادا کر دی تو ان کی نماز ہو گئی انشاءاللہ، دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ داڑھی کی لمبائی کا کیا پیمانہ ہے؟ داڑھی کی لمبائی کا پیمانہ اصل میں یہ تھوڑا سا اختلافی معاملہ ہے، اس میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ داڑھی بڑھتی رہنے دینی چاہیے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ داڑھی جو ہے وہ مٹھی میں لے کے نیچے کا حصہ کاٹ دیا جا سکتا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ داڑھی اتنی دور سے نظر آ جائے کہ داڑھی ہے تو وہ داڑھی سنت کے مطابق ہوگی۔ لیکن میں نے جو پڑھا ہے اس میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو بیان ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا ہے کہ داڑھی بڑھنے پہ وہ مٹھی میں لے کے داڑھی بلکہ نیچے سے تراش دیا کرتے تھے، اور حضور کے مزاج سے بھی یہی بات لگتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے نفاست پسند تھے کہ الٹی سیدھی بڑھی ہوئی داڑھی کو نہیں رکھ سکتے تھے، نہ الجھے بال حضور رکھ سکتے تھے۔ حضور کا مزاج بھی اگر ذہن میں ہو تو ترتیب والی داڑھی، خوبصورت داڑھی جو چہرے پہ بہت خوبصورت لگے، اور مٹھی بھر داڑھی، یہ ثابت ہے احادیث سے بھی اور روایتوں سے کہ حضور کی ایک مٹھی سے زیادہ داڑھی تھی، اسے ترتیب سے کرنے میں میرے خیال میں نیچے سے جب بڑھ جائے تو کاٹ دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اتنی داڑھی کے دور سے آپ کو لگے بھی اور ایک مٹھی میں بھی آپ کی آ جائے وہ سنت طریقہ ہے جی میرے علم کے حساب سے۔ بالکل۔ احمد صاحب فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ احمد صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم میں قرآن شریف رکھا ہے کم سے کم 4 سال ہو گئے، میری اہلیہ جو ہے وہ انگلش میں ہے عربی میں ہے، مجھے نہیں آتا ہے قرآن شریف پڑھنا، اور کتنی مرتبہ میں نے کوشش کی کہ میں اس کو قرآن شریف کو مسجد میں لے جا کے رکھ دوں، بٹ یہ بولتی ہے نہیں میں پڑھوں گی، کتنی مرتبہ اسے میں الماری میں دیکھا ہوں تو مجھے دکھ ہوتا ہے بہت زیادہ، کبھی کبھی اس کو مارنے کو دل ہوتا ہے میرا، لیکن پھر میں کوشش کرتا ہوں تو میں بھول جاتا ہوں۔ اور دوسری بات میں احمد صاحب جی ہاں ابھی دوسرا سوال اپنے ذہن میں رکھیے گا، پہلے سوال کے تعلق سے یہ جان لیں، آپ خود قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں؟ میم تلاوت میں نہیں، قرآن شریف نہیں پڑھا ہوا ہوں، انگلش میں تھوڑا بہت میں پڑھتا ہوں، لیکن میم میں کمفرٹیبل نہیں ہوتا ہوں جو اپنے عربی میں۔ پھر آپ سیکھتے کیوں نہیں احمد صاحب؟ آپ کی عمر کیا ہے؟ میم میری عمر تو ہوگی 44 سال آپ عمر بتا رہے ہیں، لیکن میرے بھائی قرآن پاک سیکھنے کے لیے کوئی عمر مخصوص نہیں ہے، قرآن پاک سیکھنے کے لیے کوئی عمر نہیں ہے، آپ کوشش کریں، آپ سیکھ سکتے ہیں۔ آپ کا سوال تو ہمارے ذہن میں ہے، دوسرا سوال بتا دیجئے کہ آپ جاننا چاہ رہے تھے۔ دوسری بات میں اپنی اہلیہ سے یہی بولتا تو تھوڑا اس پہ دھیان دے، اور دوسری بات میم یہ ہے کہ کبھی بھی میرے ہاتھ سے کبھی کوئی قسم کھا لیتا ہوں، میں اس پہ نظر انداز ہو جاتا ہوں، بھول جاتا ہوں، لیکن بعد میں جب ذہن میں آتا ہے تو میں اپنے طریقے سے کچھ بھی یہ سوچ کے، مجھے اس ٹائم پہ یاد نہیں رہتا کہ میں یہ ہدیہ دے رہا ہوں، قسم کا کفارہ دے رہا ہوں، میں دے دیتا ہوں جو مجھے اللہ توفیق دیتا ہے، جتنا مجھے دیتا ہے رب العزت۔ ٹھیک ہے، آپ کے دونوں سوال ہمارے پاس ہیں۔ جی ایک کالر اور ہیں، اپنا نام بتائیے۔ محفوظ بھائی میں سن پا رہے ہیں؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میں محفوظ خان بول رہا تھا، ہم یہ کہہ رہے تھے ہم نے ایک زمین لی تھی
جی اس زمین میں ہم نے اپنا مکان تیار کیا ہے. ٹھیک ہے. تو اس زمین میں ہم نے اپنا مکان تیار کیا ہے, لیکن اس کا ڈھانچہ بن گیا ہے اور اس کا لینٹر نہیں پڑ پا رہی ہے. 7-8 سال ہو گئے, سارے کام ہمارے ہو رہے ہیں, گاڑیاں چلتی ہیں, سب کام ہے, شادی بھی ہوئی, سب کام ہو رہے ہیں, لیکن بس صرف وہ مکان تیار نہ ہو پا رہی ہے. اس کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا کرے اس میں. ٹھیک ہے, یہ بتائیے مکان تعمیر کرنے کے لیے آپ نے کوئی لون تو نہیں لیا تھا؟ جی نہیں, کوئی لون نہیں لیا. اس کی رجسٹری نہیں کرائی ہے ہم نے, ایسی اس پر ہی ہے. ٹھیک ہے بھائی, تھوڑا سا انتظار ناظرین, ایک اور وقفہ درکار ہے, حاضر ہوتے ہیں اس بریک کے بعد. ناظرین, وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. 3 سوالات ہمارے پاس ہیں. پہلا سوال تو احمد صاحب کا یہ ہے, جیسے انہوں نے کہا کہ قرآن پاک گھر میں رکھا ہے, اب یہ خود نہیں پڑھنا جانتے, لیکن اہلیہ نہیں پڑھتی ہیں, اس پر انہیں تشویش ہوتی ہے یا غصہ آتا ہے. مسجد میں ہدیہ یا اس کو رکھ دینے کا کیا حکم ملتا ہے مولانا صاحب؟ نہیں, کوئی حرج نہیں ہے, گھر میں قرآن رکھا رہا ہے, برکت کے لیے بھی رکھیں. اور دوسری بات یہ ہے, اگر یہ بالکل ہٹا دیں گے گھر سے قرآن کو, تو پھر تو چانس ہی ختم ہو جائے گا ان کی وائف کا قرآن کی طرف آنے کا. پیار سے انہیں سمجھائیں. جو مارنے کی بات کرتے ہیں, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 بیوی رکھی ہیں, کبھی کسی پہ ہاتھ نہیں اٹھایا. یہ سنت کے خلاف بات ہے. اب ہلکی پھلکی مار کی جب گنجائش ہے, جب وہ بالکل ہی بضد ہو, شریعت کے خلاف جا رہی ہو, تب. وہ بھی قرآن نے ہلکی, جب حضور سے پوچھا گیا کس طرح کی مار, تو حضور کے ہاتھ میں مسواک تھی کہ اس سے, اور آگے فرمایا کہ نشان نہ پڑے جسم پہ, چہرے پہ نہ مارنا. مطلب یہ ساری تربیات جو ہیں وہ ہمیں ملتی ہیں. اور یہ مارنے کی بات کر رہے ہیں, تو قرآن نہ پڑھنے پہ بالکل اپنی بیوی کو کسی قسم کا کوئی تشدد نہ کریں, بلکہ اسے پیار سے کوشش کریں قرآن کی طرف لانے کی, اور خود بھی سیکھنے کی کوشش کریں. قرآن ہی کہتا ہے, وہ کہتے کیوں جو کرتے نہیں, مطلب خود پہلے کریں نا, پھر اس کے بعد لوگوں کو کہیں. جب یہ خود سیکھ لیں گے قرآن, تو ان کا آسان ہو جائے گا اپنی بیوی کو کہنا. قرآن پاک کا یہ حق ہے کہ اسے پڑھا جائے, اگر گھر میں وہ موجود ہے تو پڑھا جائے. اور بہتر نمونہ یہ ہوگا اپنی بیوی کے سامنے کہ یہ خود پڑھ کر جو ہے, میں وہی کہہ رہا ہوں, قرآن کہتا ہے وہ کہتے کیوں جو کرتے نہیں. مقصد یہی ہے اللہ رب العزت کہ پہلے کر کے دکھاؤ لوگوں کو. اصل میں مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ آج ہمیں اسلام جو ہے وہ سکھایا تو جا رہا ہے, دکھایا نہیں جا رہا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ لائیو اٹھا کے دیکھیں, حضور ایکشن کرتے تھے, لوگوں کے سامنے دکھاتے تھے اسلام, بولتے کم تھے حضور. حضور کے دیکھیں آپ زندگی میں کتنے خطبے ملتے ہیں, یا تو جمعہ خطبہ تھا ایک ہفتے میں, یا کہیں نکاح وغیرہ کے خطبے میں, باقی حضور کے سارے ایکشن ہی ملتے ہیں آپ کو. تمام جتنی ایکٹیویٹیز تھیں انہی سے کو دیکھ دیکھ کے صحابہ کرام سیکھتے تھے. آج ہمارے ساتھ مسئلہ یہی ہے کہ ہمیں سنایا بہت جا رہا ہے, بہت کتابیں ہیں, بہت تقریریں ہیں, ایکشن کرنے والا نہیں ہے. ہمیں گلیوں میں عمر اور ابوبکر نہیں ملتے رضی اللہ تعالیٰ. بالکل مولانا صاحب صحیح فرما رہے ہیں. تحسینہ اور شاہنواز یہ دونوں ہمارے ساتھ ہیں. تحسینہ صاحب آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے, اور ہمارے بہن کی بہو ہے, ان کے بارے میں پوچھنا تھا. بتائیے مسئلہ کیا ہے ان کا؟ 1 سال شادی سے ہو گئے ان کے, لیکن ہاں ایک بچہ ہے نا, اور ان کی طبیعت برابر نہیں ہے. کوئی بولتا اثرات ہو گئے ہیں, کوئی بولتا کچھ کر دیے ہیں. ٹھیک, بہت جھگڑے بھی کر رہے, گالی گلوچ کر رہے ہیں گھر میں. یہ جھگڑے کون کر رہا ہے؟ بہو ان کی بہن کی ہمارے. کوئی بولتا اچھی بچی تھی وہ, ایسا کچھ بھی نہیں تھا, ان کی کوئی شکایت نہیں. اچانک ان کے رویے میں تبدیلی آئی ہے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا 2 مہینے سے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا انتظار. شاہنواز صاحب آپ بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں پرابلم ہے تھوڑا سا, میرے مسز کے ساتھ میں کبھی کبھی میری الجھن ہو جاتی ہے. اور کیوں ہوتی ہے شاہنواز صاحب؟ مطلب کیوں ہوتی ہے یہ الجھن, کیوں ہوتی ہے, کس کا قصور ہوتا ہے؟ ایکچولی ایسا سچویشن ایسی ہے کہ ابھی ریسنٹلی میرے فادر کا دیہانت ہو گیا, گزر گئے وہ جی 1 جون کو. اور اس کے بعد میں امی اور مسز کے تھوڑا مسز کے ساتھ میں جھگڑا ہو رہا تھا, وہ کافی بڑھتا گیا. اس کے بعد میں دادا میرے تناؤ آ گیا, اور پھر میں الگ رہنے کے لیے چلا گیا. جی ہیلو جی, پھر اب آپ جب آپ علیحدہ رہ رہے, الگ رہ رہے ہیں, تو آپ کی اہلیہ کے ساتھ جھگڑے کیوں ہو رہے ہیں؟ وہ پھر میں امی کو ملنے کے لیے آتا ہوں میں ہر شنیچر کے دن. تو وہ کہنا ہے کہ آپ اس میں سے تھوڑا سا پیسہ تھوڑا کم دیجیے امی جان کے لیے, اور ہر شنیچر کو نہیں ملنے جا سکتے آپ. نہیں, یہ تو زیادتی ہے. یہاں ہم مولانا صاحب سے ضرور جانیں گے. اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے؟ اور تھوڑی سی طبیعت میری تھوڑی ناساز رہتی ہے ہمیشہ, کبھی کبھی
कमर की तकलीफ, कभी कभी एकदम से वीकनेस आ जाता है। ठीक है भाई जी। मौलाना साहब, ये जो इनकी अहलियाँ हैं ये थोड़ी ज़्यादती कर रही हैं, जबकि ये अलहदा भी रह रहे हैं, तो दोनों के हक बराबरी से निभाने में क्या बुराई है? इसमें ये करना चाहिए, बाज़ी औरतें वाकई सख्त होती हैं इस मामले में। इनके ऊपर सबसे ज़्यादा हक अल्लाह रसूल के बाद इनकी माँ का है, और जिस बीवी को ये लेके आए हैं उसकी भी ख्वाहिशात, उसकी ज़रूरत है, वो भी इन्हें पूरी करनी है। तो इन्हें इस तरह बैलेंस करना चाहिए कि अपनी माँ से जब मिलने जाएँ तो शो ना करें उसे, बल्कि ऐसे टाइम में चले जाएँ कि बीवी को पता ही ना लगे। इसी तरह से खर्च भी बता के ना दें, और अपनी चुपचाप, क्योंकि सारी कमाई इनकी अपनी है, इनकी बीवी की तो कमाई है नहीं, और उससे सबसे पहले हक इनकी माँ का है। और अब फादर भी नहीं रहे तो इसलिए माँ का और ज़्यादा हक बढ़ गया। उनके खर्चात, उनकी जो भी ज़रूरतें हैं वो पूरी करना इनकी ज़िम्मेदारी है। इसलिए जब इन्हें पता लग गया कि मेरी बीवी की आदत इस किस्म की है, तो उससे छुपा के अपनी मदर के साथ जितना भी ज़्यादा कर सकें, बल्कि और बढ़ा दें। वो तो कम करने के लिए कह रही है खर्चा, उनका खर्चा बढ़ा दें और उसे ना बताएं। उससे चाहे झूठ भी बोल दें इस मामले में, कोई इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जब नीयत सही होगी तो बल्कि ज़ाहिर ही ना करें। वैसे तो झूठ की इस्लाम में इजाज़त नहीं है, मगर कम से कम अपनी माँ के लिए छुपा सकते हैं इन चीज़ों को, कि ये बिना बताए उन्हें उनकी खिदमत भी करें, उनसे मिलने भी जाएं, बल्कि हफ्ते में एक बार नहीं, हफ्ते में 3-4 बार या रोज़ ही जाएं, लेकिन उसे शो ना करें अपनी वाइफ को। जी। लेकिन यहाँ बीवी के लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि जिस माँ ने जन्म दिया, जिसने बड़ा किया, तो उसके माल पर या उसकी ज़िंदगी पर, उसके वजूद पर सबसे पहला हक़ उसकी माँ का है। ये उनकी ज़िंदगी में बाद में आई हैं। यहाँ बैलेंस रखना कितना ज़रूरी हो जाता है। और हम देखते हैं कि इस चक्की के दोनों पार्ट में जो पिसता है वो मर्द होता है। हाँ, असल में औरतें जो बच्ची आती हैं वो समझती नहीं है। मसला ये होता है कि हमें शुरू में जो बच्ची आती है ना, उन्हें 1 साल देना चाहिए। नया माहौल, नया घर, एडजस्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है। शुरू में जो सासें होती हैं वो उन्हें टाइम नहीं दे पाती इस तरह का 1 साल का कि वो एडजस्ट हो जाए, बल्कि शुरू से इस तरह का टॉर्चर ज़हनी तौर पे कि उनके दिल में, उनके दिमाग में नफ़रतें बैठ जाती हैं। फिर जब उनके हाथ में इक़्तिदार आता है तो फिर वो उसका बदला लेना शुरू करती हैं। हमें पहले बड़ी औरतें जो हैं उन्हें समझदारी से चलना चाहिए कि अपनी बच्ची समझ के उसे, कि कम उम्र की बच्ची है, दूसरे माहौल से आई है, दूसरे इसके मिजाज हैं, इसकी तमन्नाएं, इसके जज्बात होंगे अपने हस्बैंड के लिए, बल्कि इस तरह का जहनी टॉर्चर, इस तरह की बातें आसपास की औरतें चढ़ाती हैं आगे, मतलब बहुत बुरा माहौल बन जाता है इस तरह। और वो जहनी टॉर्चर जब उनका होता है तो वो कभी ज़िंदगी में उसके दिमाग से वो चीज़ें निकल ही नहीं पाती, बल्कि जब उसे मौका मिलता है वो अपनी सास से बदले लेने लगती है, इस तरह से जिस तरह से आप बता रहे हैं। बिल्कुल, ये एक मुस्तकिल मौजू है, इंशाल्लाह आपके साथ एक पूरा एपिसोड करेंगे। आसिफा साहिबा, फरमाइए आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी आसिफा। जी जी, मेरे लड़के की शादी है ना नहीं हो रहा, छोटे लड़के का हो गया, बड़े लड़के का एक पहले लड़की से कुछ था अफेयर, वहाँ अमेरिका में है वो लोग, अमेरिका में है वो बच्चा, मेरा लड़का। हेलो आसिफा, आपकी आवाज़ बहुत मध्यम आ रही है, ज़रा बुलंद आवाज़ से बोलिए। अच्छी बात। मेरा लड़का है ना अमेरिका में है, उसका शादी उसका शादी के लिए हम बहुत है ये है, मगर वो नहीं हुई शादी। आ रही है संबंध तो आ रहे हैं, कई रिश्ते आ रहे हैं, मगर हो नहीं पा रही। मुझे कुछ दो इससे पहले मेरे लड़के की किसी और से अफेयर था, तो वो तो खत्म। मैं हाफिज साहब के पास जाके, मुफ्ती साहब के पास जाके जो बोले वो करी। अब बोले नहीं, अब शादी हो जाएगी बोले। अरे वो जल्दी दुआ बोल दीजिए मुझे, बच्चे के लड़के जल्दी करनी चाहिए चाहती हूँ मैं, और उम्रा और हज करने का भी इरादा है मुझे। इंशाल्लाह अल्लाह आपके इरादों को पाए तकमील तक पहुंचाए। आप ये बताइए, आपके बेटे की जहाँ पहले बता रही हैं कि उनका अफेयर था, वो सिर्फ एक अफेयर था या कोई मंगनी वगैरह भी हुई थी, एंगेजमेंट वगैरह भी हुई थी? कुछ सिर्फ अफेयर था। ठीक है, फिर इंशाल्लाह रिश्ते आएंगे। कागज और कलम रखिए अपने पास। शादाब साहब, आप बताइए आपका सवाल क्या है? शादाब, हमें सुन पा रही हैं? ऐसा शहनाज साहिबा फोन लाइन पे मौजूद हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हाँ, मैं ना ये सवाल है, मेरी छोटी बहन है, उनके शोहर ने एक गाड़ी ली थी 2012 में, तो उनकी चोरी, मतलब 6 महीने बाद ही वो गाड़ी चोरी हो गई उनकी। अब वो गाड़ी चोरी हो गई थी उनकी, और उसके बाद में मतलब वो सब बहुत ज्यादा परेशानी, केस में भी कोर्ट में भी केस डाला था उन्होंने, लेकिन वहां से भी कुछ नहीं, अभी मतलब फाइनल नहीं हो रहा। और इधर मतलब जो किस्त पे ली थी उन्होंने गाड़ी, वो भी रुकी हुई है। उसकी वजह से जो मतलब कंपनी वाले हैं वो भी उनको परेशान कर रहे हैं। उसका भी मतलब बहुत ज्यादा चढ़ गया उनका पैसा, क्योंकि 1 लाख की मतलब उनकी देना था उनका पैसा, लेकिन उसके 1 लाख से अब वो 4.5 के करीब पहुंच गया। अब वो बहुत ज्यादा परेशान है, वो सोच रहे हैं कि मतलब कोई ऐसी दुआ बता दी जिससे मतलब ये केस उनका जल्दी से सोल्व हो जाए। ठीक है, अल्लाह ताला तमाम परेशानियों को दूर करे। जी, दूसरा मेरा भाई है छोटा, वो उनका किसी लड़की से अफेयर है।
अब उसके लड़की के पापा भी मतलब नहीं चाहते शादी करना, और इधर मेरी मम्मी पापा हैं वो भी नहीं चाहते शादी करना। अब भाई जो है वो मतलब मौलानाओं के चक्कर में पड़ है कि मतलब किसी तरह से मतलब उनके जो वालिद हैं उनको मतलब राजी कर लें, लेकिन घर वालों की तरफ वो बिल्कुल नहीं देख रहे कि मतलब मेरी मम्मी भी राजी नहीं, पापा भी राजी नहीं है, और मेरी मम्मी बीमार भी बहुत ज्यादा रहती हैं और सोचते थी कोई दुआ। ठीक है शहनाज, आपका पूरा मामला हम तक पहुंच चुका है, और ये अफेयर होते ही क्यों है, या इसकी नौबत क्यों आती है, तरबियत में कहाँ चूक हो जाती है, चाहे लड़के हों चाहे लड़कियां हों, ज़रूर जानेंगे मौलाना साहब से और इस मसले का हल भी दरियाफ्त करेंगे। लेकिन उससे पहले हम ले रहे हैं एक छोटा सा वक्फा। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है, सवालात की जाने बढ़ रहे हैं। अब शाहनवाज साहब का एक सवाल ये भी है कि इनकी तबीयत ख़राब रहती है, जैसे उन्होंने बताया कमर में दर्द की शिकायत है। जी, इन्हें चाहिए एक तो कमर के नीचे रात को 10 मिनट तकिया रखा करें, जब नींद आने लगी निकाल दें। दूसरा यही करें कि हल्दी डाल के दूध पिया करें रात को सोते हुए, कम से कम आधा चम्मच हल्दी 1 गिलास दूध में डालें, उससे इंशाल्लाह इनकी कमर को बहुत फ़ायदा होगा। जी, सवालात कई हैं, इख्तिसार की गुजारिश है मौलाना साहब। अहमद साहब ने फरमाया था कि कसम खा लेते हैं, भूल भी जाते हैं, याद आता है तो उसका कफ़ारा अदा कर देते हैं, लेकिन बात बात पे कसम खा लेना क्या ये सही है? नहीं, कोई हरज नहीं है। कुरान ने कहा है कि अगर तुम्हारी नीयत जो है वो ठीक है और आदतन तुम कसम खाते हो तो इसमें कोई पकड़ नहीं है, बल्कि जो तुम कसदन कसम खाओगे और उसे पूरी नहीं करोगे तो उसका फिर कफ़ारा भी बयान किया है। तो इसलिए अगर ये इस तरह से कसम खा के भूल जाते हैं और फिर कफ़ारा देते हैं, कोई हरज नहीं है इसमें। जी, अब मकान नामुकम्मल है, मुकम्मल नहीं हो पा रहा, तामीर नहीं हो पा रही, क्या रुकावटें हैं? वो अल्लाह की तरफ से कई बार किसी हादसे से रोकना हो, अल्लाह ने किसी उसमें कोई और चीज़ लिखी हुई हो, हमें लगता है कि हमारे काम नहीं हो रहा है, अल्लाह को पता है कब किसका क्या काम करना है। उसमें फिर ये करें कि किसी दिन वज़ू करके और 41 बार सूरह फातिहा पढ़ के बिस्मिल्लाह के साथ हर बार, और पानी पे दम करें और सब कोनों में उस मकान के वो पानी छिड़क दें, इंशाअल्लाह वो तामीर हो जाएगा। जी, अब असरात बताते हैं लोग। ये तहसीना साहबा ने कहा कि इनकी बहन की बहू हैं और 2 महीने से वो झगड़े कर रही हैं, बहुत चिड़चिड़ी हो गई हैं, क्या वजह है? जी, असल में शादी के बाद बच्चियों का सबसे बड़ा जो ख्वाहिश होती है वो बच्चे होना होती है, और उसमें फिर आसपास की औरतें, घरों की औरतें ये टॉर्चर करती हैं कि इसके ऊपर तो असरात हैं, इसकी कोख बंधवा दी, तो उस ज़हनी तौर पे बच्चियाँ कई बार डिस्टर्ब हो जाती हैं। उन्हें ये चाहिए कि उस बच्ची का इलाज कराएं तो किसी डॉक्टर से, और मौलाओं के मतलब इस तरह के इलाज के चक्कर में ना पड़े जादू वगैरह, कि जादू कभी अल्लाह की मर्ज़ी के बिना नहीं होता और कोई किसी की कोख नहीं बंधवा सकता। कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बात कही है, किसी को लड़के दूँ, किसी को लड़की दूँ, किसी को दोनों दूँ, किसी को बांझ रखूँ, मेरे हाथ में है, तो किसी के हाथ में बच्चे देना नहीं है। इलाज कराएं, इंशाल्लाह बच्चे हो जाएंगे। जो मैंने एक सवाल के जवाब में बताया था कि वो शहद और दूध रात को पिएं, इंशाल्लाह 3 इंजीरें निहार मुँह खाएँ, अंदर कोई इन्फेक्शन होगा ख़त्म हो जाएगा। सोया के बीज आते हैं, 1 चुटकी बीज पीरियड से नहाने के बाद पहले, दूसरे, तीसरे दिन निहार मुँह खाएँ, इंशाल्लाह प्रेगनेंसी हो जाएगी। अपने हस्बैंड का भी चेकअप कराएं, हो सकता है उनमें कोई कमी हो, लेकिन इसमें पड़े, इस चक्कर में ना पड़े कि जादू है और कोक बंदी भी है। जी, नौशाद साहब और इरफान भाई थोड़ा सा इंतज़ार। नौशाद साहब आप बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं जानना चाह रहा था, मैंने एक जगह ली थी, मुझे थोड़ी परेशानी आ गई है। 2 साल पहले एक जगह ली थी जी, उस पर मैं काम कर रहा था, फैक्ट्री डाली हुई है, तो किसी ने केस कर दिया मेरे ऊपर जी। उसके लिए मैं जानना चाह रहा था, केस कर दिया ऐसे कि उसमें जब हमने उसकी चिनाई चालू करी तो कुछ नहीं था, मकान बनने के बाद उस पर पूरा 3 मंजिल उसको बना दिया, फैक्ट्री बनी हुई है, उसके ऊपर केस कर दिया है। केस के ऊपर हमने भी वकील किया। तो उसके बाद अब एक ख्वाब की बात बताता हूँ मैं आपको। नौशाद साहब, केस पहले आपका ख्वाब जरूर सुनेंगे, ये बताइए केस क्यों किया? जमीन आपने खरीदी, रजिस्ट्री करवाई, मकान तामीर किया, फिर किस बुनियाद पर उन्होंने मुकदमा किया है? वो कह रहे हैं इस तो पहले से 1998 से हम लोग केस लड़ रहे हैं, लेकिन हमें इस चीज का पता नहीं था। 4 रजिस्ट्री हमारे पास पहले की है, उनका इंतकाल भी है, सब कुछ है। तो वकील क्या कह रहे हैं? वकील तो कुछ नहीं कह रहे जी, वो तो कह रहे हैं जी देखो करते हैं, कोशिश करते हैं। वो दूसरे वाले पक्ष के वकील हमको डराते हैं कि जी प्रशासन से कब्जा ले लेंगे। ठीक है, अब अपना ख्वाब बता दीजिए, ख्वाब बयान कर दें। ख्वाब तो देखिए, हमने ख्वाब जब वकील हमने किया नोटिस आने के बाद, तो उसके बाद एक रात को हमें रेलगाड़ी का इंजन दिखाई दिया। रेलगाड़ी आ रही है, हमारे सब फैमिली तो सो रही है, परिवार के सो रहे हैं और सब सो रहे हैं, और उसको फिर आँख खुली, हमने वो रेल का इंजन रुक गया। जैसे हमने वकील किया, रेल का इंजन रुक गया और सब हट गए वहां से। रेल के इंजन के अंदर से एक रक्षा सा निकला छोटा सा, और किसी एक हमारे लेबर वाले को थोड़ी सी टक्कर मारी उसने, जी। ये इनका ख्वाब आप तक पहुंच चुका? ठीक है, इरफान भाई आप बताइए सवाल क्या है?
इरफान भाई सुन पा रहे हैं? हाँ जी सुन पा रहा हूँ। जी जी फरमाइए, सवाल क्या है? ये सवाल मेरा ये है कि जैसे हमने गुस्ल करा, गुस्ल करने के बाद में नहा धो के फारिग हुए तो हम जी सुन पा रहे हैं। टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए कम कर दें। गुस्ल करा हमने और गुस्ल करने के बाद में हम नहा धो के मस्जिद में जाते हैं तो क्या हमें गुस्ल करने क्या नाम वजू करने की वो मिलेगा? जरूरत है या नहीं? जी जी, गुस्ल करने के बाद असल में मामला यह है जिस तरह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल किया करते थे उसमें वजू हो जाया करता था, इसलिए आपको मस्जिद में जाने के बाद अगर आपका वजू नहीं टूटा इस वक्त में तो कोई वजू करने की ज़रूरत नहीं है और आप नमाज पढ़ सकते हैं। यानी इन्होंने अगर गुस्ल के जो फ़राइज़ हैं वो पूरे कर लिए तो फिर वजू की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, नौशाद साहब ने जो केस बताया, ज़मीन ली उन्होंने, फिर उस पर काफ़ी तामीर भी कर लिया, अब मुकदमा एक जो है वो आड़े आ रहा है, क्या किया जाए? उन्हें नौशाद साहब को ये चाहिए कि एक तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ भी करें और नमाज़ें अपनी दुरुस्त रखें, हर नमाज के बाद अल्लाह से दुआ करें कि इस झंझट से निकाल दे, और 360 बार रब्बी अन्नी मगलूबुन फंतसिर कोई भी घर का एक आदमी रात इशा के बाद पढ़े और उनसे बाहर समझौता करने की कोशिश करें जितना भी कोशिश हो, क्योंकि महीनों केस चलता रहेगा, जहनी टॉर्चर में रहेंगे। अगर थोड़ा बहुत नुकसान पैसों का होता है और बात बन जाती है तो कोशिश करें कि बाहर फैसला कर लें और डरे ना, डरें सिर्फ अल्लाह से। उनके वकील जो उन्हें डरा रहे हैं बिल्कुल परेशान ना हो, अपने अल्लाह पे पूरा भरोसा रखें। उन्होंने पैसे दिए, इंशाल्लाह उनकी हिफाजत अल्लाह करेंगे। रब्बी अन्नी मगलूबुन फंतसिर 360 बार इशा के बाद पढ़ेंगे। बहुत शुक्रिया। शबाना और सायरा। शबाना साहब पहले आपसे मुखातिब हैं, सवाल बताइए। रब्ता नहीं रहा। सायरा साहब आप फोन लाइन पे मौजूद हैं? जी सायरा सुन रही हैं हमें? हाँ जी आवाज आ रही है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सवाल बताइए। ये सवाल मेरे को ये पूछना है कि मेरे बच्चे नमाज ही नहीं पढ़ते हैं। मैं इतना कहती हूँ नमाज पढ़ने की, और जब से 1 साल से मैं आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ, अल्लाह का करम है, मैं जब से नमाज की पाबंद। आप तो पढ़ रही हैं, ये बताइए कहीं आपने उन्हें तलकीन करने में देर तो नहीं कर दी सायरा? उनकी उम्र क्या है? बच्चों की उम्र क्या है? 13 साल का है और एक लड़की 8 साल की है। नहीं अभी तो वक्त है, ठीक है, मौलाना साहब कोई दुआ जरूर बताएंगे, लेकिन हमारे पास सवालात और भी हैं। आप कुछ और कहना चाह रही हैं? जी हाँ, मेरे को ये पूछना है कि अल्लाह ताला से नहीं चाहती कि अल्लाह ताला मेरी मग़फ़िरत कर दे, तो उसके लिए कोई दुआ बताएं कि मैं अल्लाह से वो दुआ करती रहूं कि अल्लाह मग़फ़िरत अता फरमा दे। ठीक है, आमीन। उससे पहले जो सवालात हमारे पास पहले हैं मौलाना साहब उसकी तरफ चलते हैं। जैसे उन्होंने बताया कि गाड़ी चोरी हो गई है, गाड़ी मिल जाए और वो जो परेशानियां हैं जो उनको जो फाइनेंस जिन लोगों ने किया है वो परेशान कर रहे हैं बैंक वाले। गाड़ी के लिए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें, इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन कदीर एक तस्बीह पढ़ें और 40 बार आयत करीमा पढ़ें और अल्लाह से दुआ करें कि गाड़ी मिल जाए। लेकिन असल तो उनका फाइनेंस का मामला है, इसी में फंसते हैं लोग। सबसे सख्त आयत कुरान की सूरह बकरा में 279 नंबर आयत कि जो लोग ब्याज का काम ना छोड़ें अल्लाह रसूल से जंग के लिए तैयार हो जाए। तो वो इसी तरह के टंटों में फंस जाते हैं जो लोग ब्याज का काम नहीं छोड़ते बल्कि ब्याज पे इस तरह की चीज़ें लेते हैं। उन्हें सबसे पहले चाहिए चाहे अपनी बीवी का जेवर बेचें या कोई और चीज़ बेच के फाइनेंस का पूरा कर दें, फिर दुआ करें अल्लाह से कि अल्लाह मेरी गाड़ी दिलवा दी, इंशाल्लाह गाड़ी का कोई ना कोई हल निकलेगा। वक्त कम है, सवाल ज़्यादा है। अब यहाँ एक सवाल इन्होंने बताया कि बच्चे जो हैं वो नमाज नहीं पढ़ते, 8 साल 13 साल की उम्र है और अभी जो लकड़ी है वो थोड़ी कच्ची है, मोड़ी जा सकती है। बिल्कुल इंशाल्लाह ये दम करें उनके बच्चों के ऊपर। जब ये सुबह को बच्चे इनके उठते हैं माथे पे हाथ रख के 21 बार या शहीद आसमान की तरफ देख के पढ़ें। 5-6 दिन में इंशाल्लाह ताला जब ये उनसे बात करेंगे तो वो नमाजी हो जाएंगे। 21 बार या शहीद माथे पे हाथ रख के आसमान की तरफ देख कर। सायरा साहबा का जो दूसरा सवाल है मग़फ़िरत के मुतालिक इंशाल्लाह हम कर लेंगे क्योंकि आज वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। इसी तरह शहनाज साहबा का सवाल बहुत अहम है कि उनके भाई को किसी लड़की से जो है वो लगाव है, शादी करना चाहते हैं लेकिन तरफ़ैन राज़ी नहीं है। यहाँ पर बहुत तफसील दरकार है, वक्त कम है, आज इख्तिसार की गुंजाइश नहीं है, इसलिए इजाज़त तलब करते हैं। लेकिन उससे पहले मौलाना साहब का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए, तमाम नाज़रीन की भरपूर रहनुमाई के लिए। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। तो नाज़रीन हमारी और आपकी आज की मुलाकात यहीं तक। जी सलाम पर बिला तवक्कुफ़ 25 अहम खबरें आपके पेश नज़र है। आप जी सलाम देखते रहें, हमें कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।